अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है दानिश अली और आप देख रहे हैं DN सोलर सॉल्यूशंस। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग रिव्यू करेंगे मेट्रो E8S माउंटेन क्लाइंबर का। फ्रेंड्स, ये बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू है। ये अभी मैं 1118 किलोमीटर चलाने के बाद ये रिव्यू दे रहा हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ इसका, मैं आपको दोबारा से ऑन करके दिखाऊँगा। अभी इसके ऊपर यहाँ पे कंप्लीट ऑडियो शो होंगे। देखें जी, 1118 किलोमीटर इसको हो चुके हैं। अच्छा जी, ये इस बाइक में मुझे क्या क्या चीज़ें अच्छी लगी, क्या बुरी लगी। सबसे पहले जो कंपनी ने इसकी शेप बनाई है वो अच्छी है, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत शेप बनाई है। स्कूटी की एक स्कूटर टाइप लगती है, देखने में काफ़ी बड़ी बड़ी और हैवी है। और इसकी बैटरी टाइमिंग कंपनी क्लेम कर रही है जी 125 किलोमीटर। क्योंकि थोड़ा मेरा वज़न ज़्यादा है, मेरा वज़न 80 kg है, तो उस हिसाब से इसने मुझे 110 किलोमीटर प्रॉपर स्पीड पर और उसके बाद 10 से 15 किलोमीटर लो स्पीड पर इसने एवरेज दे दी। तो मतलब ये है कि कंपनी का जो क्लेम है 125 किलोमीटर वाला, वो भी अभी तक नई बैटरी के हिसाब से ठीक है। अच्छा, इसके अंदर जो मुझे अब मुश्किलात पेश आई या स्कूटी में जो मुझे डिसएडवांटेज नज़र आए, सबसे पहले जब मैंने स्कूटी परचेज़ की तो इसका पहले दिन ही इसके मीटर की जो आवाज़ होती है, जैसे कि ये आपको एक आवाज़ आ रही होगी, इसकी ये आवाज़ आना बंद होगी पहले दिन ही। तो 4 दिन बाद मुझे दोबारा से रिप्लेस करके दिया गया मीटर। उसके बाद इसका ये आपको ब्रोशर दिखाते हैं हम जी। यह देख सकते हैं, मेट्रो E8S माउंटेन क्लाइंबर, ठीक है जी। अभी कंपनी क्लेम कर रही है इसकी बैटरी वारंटी 24 मंथ, ठीक है जी, और 20,000 किलोमीटर। दूसरी चीज़, इसकी कंपनी कह रही है जी 2000 वाट से 3500 वाट की मोटर है। अभी ये दो चीज़ें हैं मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। अभी ये इसकी वारंटी बुक आ गई, इसी की है माउंटेन क्लाइंबर की, ठीक है जी। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे कंपनी कह रही है बैटरी कह रहा हूँ 2000 वाट से 3500 वाट की मोटर। अभी यहाँ पे वारंटी बुक के अंदर ये देख सकते हैं E8S माउंटेन क्लाइंबर, ठीक है, 1490 वाट से 3000 वाट। तो टेक्निकली कंपनी यहाँ पे कह रही है जी हमारी जो मोटर 2000 वाट की है, लेकिन मोटर 1500 वाट की है। तो सबसे बड़ा झूठ जो कंपनी ने बोला है स्कूटर को बेचते हुए कि 500 वाट एक्स्ट्रा लिखे गए हैं। 2000 से 3500, 1500 से 3000, ठीक है जी। ऊपर वाले 3500 या 3000 को नहीं अगर हम काउंट करते तो लेकिन जो एक्चुअल होना चाहिए इसका 2000 वाट पावर होनी चाहिए थी मिनिमम पे, लेकिन इसकी मिनिमम पे कितनी है 1500 वाट, 1490 वाट। ये कंपनी ने बहुत बड़ा एक झूठ स्कैम किया है आवाम के साथ। क्योंकि मैंने जब ब्रोशर लिया था तो मैंने 2000 वाट की मोटर देख के लिया था। मेरे पास और भी काफ़ी ऑप्शंस थी, काफ़ी कंपनी की मोटरसाइकिलें थी ऑप्शन में, तो मैंने वो नहीं ली कि मैंने कहा चले मेट्रो एक अच्छा ब्रांड है, अच्छा इसका नाम चल रहा है। हमारे पास पहले एक मेट्रो यादें चल रही है, तो वो अच्छी चल रही थी, तो हमने उस हिसाब से मेट्रो की ये वाली बाइक ही परचेज़ कर ली। तो सबसे बड़ा जो पहला मेरे साथ स्कैम हो गया, क्योंकि वारंटी बुक 4 दिन बाद मुझे दी गई। 4 दिन बाद मेरा ख्याल है इसीलिए दी जाती है ताकि कल को कोई बंदा क्लेम ना कर सके कि भाई ये मैंने, अगर उसी को उसी वक्त दे देंगे तो बंदा देख लेगा, पढ़ लेगा और बाइक नहीं ख़रीदेगा। 4 दिन बाद देंगे तो वो मजबूर होगा कि 1500 वाट की बाइक को यूज़ करे, ठीक है जी। इसके बाद इसके ऊपर लिखा हुआ है बैटरी की वारंटी 24 माह, यहाँ 20,000 किलोमीटर। अभी हम आपको इसका स्कैम भी दिखाते हैं। अच्छा जी, कंपनी ने इसके ऊपर मेंशन जी, ये देखें 24 माह की वारंटी कंपनी दे रही है, और यहाँ पे लिखा हुआ है इफ़ द बैटरी कैपेसिटी फॉल बिलो 60 विद इन 18 मंथ आफ्टर रिसीविंग द बैटरी वी विल रिप्लेस इंटायर सेट ऑफ बैटरीज फ्री ऑफ चार्ज विद इन फर्स्ट 3 मंथ्स। कि अगर आपकी बैटरी की कैपेसिटी 60% से ज़्यादा गिर जाती है, तो 60% से ज़्यादा गिरने पहले 3 महीने में तो हम आपको बैटरी फ्री ऑफ कॉस्ट चेंज करके देंगे, ठीक है जी। और फर्स्ट 3 मंथ इसके आगे लिखा हुआ है। उसके बाद 2% ऑफ दी बैटरी कॉस्ट विल हैव टू बी पेड एवरी मंथ। अभी एवरी मंथ के हिसाब से 2% लगे। अगर आपकी बैटरी की कीमत 1,20,000 रुपये है तो आपको 2200 रुपया हर महीने के हिसाब से देना पड़ेगा। अगर आपकी बैटरी 15 माह बाद ख़राब हो गई है तो आपको 1 साल के हिसाब के अंदर 12 महीने, हर महीने का 2200 रुपया। तो कैलकुलेट करते हैं जी 2200 रुपया कितना बनता है। अच्छा जी, ये जो उन्होंने लिखा है 2%, तो कैलकुलेट करने से
اگر آپ کی بیٹری 15 مہینے بعد خراب ہوتی ہے تو 3 مہینے کی تو یہ لوگ وارنٹی دے رہے ہیں فری آف کاسٹ. ٹھیک ہے جی. اگر 15 مہینے بعد خراب ہوگی تو پیچھے بچے 12 مہینے ہمارے پاس. تو 2% کے حساب سے کمپلیٹ بیٹری بینک کا انہوں نے 2% ہمیں کاسٹ کرنا ہے. تو اس سے یہ تقریباً 20,000 روپے بن جاتا ہے. لیکن اگر 1.5 سال بعد خراب ہوگی 18 مہینے بعد تو یہ جو بیٹری ہماری کتنے بنیں گے اس کے 40,000 روپیہ. 40,000 روپے یہ ہم سے لیں گے اور پرانی بیٹری بھی لے لیں گے. تو 80,000 روپے ایک طرح سے یہ لوگ ہم سے لے کے ہماری بیٹری ریپلیس کریں گے. تو پھر یہ 24 مہینے کی وارنٹی فری نہ ہوئی, یہ صرف 3 مہینے کی وارنٹی فری ہوئی. تو یہ کمپنی نے ایک اسکیم کیا, کیونکہ کسی کی بھی بیٹری ایسی نہیں ہوتی کہ جو 18 مہینے میں بھی 60% پہ جائے, وہ زیادہ نیچے چلی جاتی ہے. کیونکہ لیڈ ایسڈ بیٹریز ہیں, کمپنی نے اس کے ساتھ لکھ دیا نینو کاربن فائبر اور فلاں فلاں فلاں. سر یہ کچھ بھی نہیں ہے. بس بات یہ ہے کہ اس کے اوپر ہلکی پھلکی سی کوٹنگ کر دیتے ہیں نینو کاربن فائبر کی. ٹھیک ہے. نینو کاربن فائبر کیا ہے؟ جو پہلے بیٹریز کے اندر اسپیسر آتے تھے کسی اور مٹیریل کے آتے تھے, اب وہ کاربن فائبر کے دے رہے ہیں. صرف وہی چیز ہے. تو اب اس کا ایک اور, اس کی جو سروس ہے کمپنی کی وہ نہایت ہی گھٹیا ہے. ابھی میری اس کی پیچھے والی بریک کی ڈسک تھوڑی سی ٹیڑھی تھی, جب میں نے لی تھی تب تھوڑی سی ٹیڑھی تھی. تو میں نے جب کل اس کا 1 مہینہ پورا ہو گیا تو سروس کے لیے گیا, تو بندے نے میں نے اس کو بتایا کہ یار اس کی نا بریک کی سروس کر دو. تو بریک اس کی تھوڑی زیادہ لگ رہی ہے. تو اس نے کیا کیا کہ بریک تھوڑی کم لگ رہی ہے, اور بریک نا جب بریک نہیں بھی لگائی تو کھچ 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 کی آواز کرتی ہے. تو اس نے اس کھچ کھچ کی آواز کو ختم کرنے کے لیے کیا کیا کہ یہاں سے اس کا نپل کھولا, اس کو ہوا بلیڈ کروا دی. اب اس نے جب بریک آئل نکالا ہے تو بریک آئل جب اس کے اوپر گرا ہے تو اس نے اس کا یہ پینٹ سارا اتار دیا. تو بریک آئل کیونکہ اس کے اندر اینٹی رسٹ کچھ چیزیں ڈالی ہوتی ہیں تاکہ ان لائنوں کے اندر زنگ نہ آئے اور وہ جام نہ ہو جائے. تو کیونکہ اس کے اندر کوئی ایسڈ ٹائپ چیز ہے تو اس ایسڈ نے اس کا یہ رنگ اتار دیا. اگر آپ کے پاس بھی اس طرح کی کوئی ماؤنٹین کلائمبر ہے, آپ اس کے اوپر یہاں تھوڑا سا بریک آئل سے چیک کر سکتے ہیں, اتار کے پینٹ اترے گا. اور جب میں نے اس کو بولا کہ آپ نے میرا یہ پورا پائیدان سا خراب کر دیا تو آپ اس کو صحیح کرو, تو وہ اس نے آگے سے مجھے میرے ساتھ بدتمیزی کی, بہت ہی گندا رویہ بھی اپنایا, اور آگے سے بولتے ہیں کہ ہم نہیں کریں گے, آپ جو مرضی کر لیں. تو دیکھیں جی, ہم ایک 3 لاکھ روپے کا اسکوٹر خریدتے ہیں اور آگے سے جو دکاندار ہے آپ سے اتنا گندا رویہ پیش کرتے ہیں. تو میں نے یہ خریدی تھی ادھر وولٹن روڈ سے, ان کی میٹرو کی شاپ ہے. ان کا جو مکینک ہے وہ نہایت بدتمیز اور گندا بندہ ہے, کیونکہ اس نے میرے ساتھ انتہا لیول کی بدتمیزی کی ہے. تو اس نے میری بریک بھی خراب کر دی, میرا فینڈر بھی خراب کر دیا, اور آگے سے بدتمیزی کی. شاپ کے اونر نے اس کو کافی سمجھایا, لیکن سمجھاتے وہ بندہ پھر میرے ساتھ بدتمیزی کر رہا تھا. تو اوور آل میں نے آپ کو اس کا دکھا دیا ہے کمپنی کہاں کہاں اسکیم کر رہی ہے. تو یہ آپ کے سامنے ہے جی. اب کسی نے یہ بائک لینی ہو تو آپ یہ ویڈیو لازمی دیکھیں, پھر آپ کو اگر سمجھ آئے تو آپ لیں. کیونکہ سب سے پہلے بندہ جب بھی ایسی بائک خریدتا ہے تو بندہ یہی سوچتا ہے کہ یار یہ 2000 واٹ کی ہے, لیکن یہ 1500 واٹ پاور کی ہے. میں نے آپ کو اس کی وارنٹی بک کے اوپر دکھا بھی دیا. ویڈیو اچھی لگی چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں. تھینک یو. اللہ حافظ.